आज़ाद जम्मू कश्मीर में सोशल मीडिया पर एक ख़बर के बड़े चर्चे रहे कि जो बलदियाती इलेक्शन है ये मुलतवी होने जा रहे हैं, लेकिन जो इलेक्शन कमीशन है उसकी तरफ से बर वक्त इसकी तरदीद हुई और उन्होंने बताया कि ये इलेक्शन हर दो सूरत में होकर रहेंगे। आज़ाद जम्मू कश्मीर में ये इलेक्शन एक खासे अरसे के बाद हो रहे हैं। 90 की दिहाई में दरख्वास्तें जमा हुई थी, उसके बाद ये इलेक्शन मुलतवी हो गए थे। 90 के बाद से अब 32 साल गुजर गए हैं। इस दौरान जो उस वक्त बच्चे थे अब वो जवान हैं, जो लड़कपन में थे वो अपनी आधी उम्र गुजार चुके हैं और अक्सरियत जो है वो 90 की दिहाई के बाद पैदा होने वाले अफराद हैं। उन इलेक्शंस में जिन्होंने हिस्सा लिया होगा उनमें से बहुत कम लोग होंगे या शायद होंगे नहीं जिन्होंने उनमें भी हिस्सा लिया था और अब भी वो हिस्सा ले रहे हैं। एक तो वजह इसकी ये है कि हमारे यहाँ कभी एक निज़ाम रहा ही नहीं है, कभी पार्लिमानी निज़ाम, कभी सदारती निज़ाम, कभी इलेक्शन होते हैं कभी नहीं होते। तो ये कौम के साथ एक बहुत बड़ी ज़्यादती है। यही वजह है कि हमारे यहाँ बड़े लीडर पैदा नहीं हो रहे हैं। इसकी वजह यही है कि वो इस प्रोसेस से नहीं गुजरे हैं। अगर कोई लीडर बनता भी है अपने तई तो उसमें वो तरबियत नहीं होती है, वो उसमें वो लीडरशिप क्वालिटीज़ नहीं होती हैं। सारी दुनिया में ये जो है बुनियादी जमहूरियतें, बेसिक डेमोक्रेसीज वाला BD इलेक्शंस वाला सिस्टम ही बुनियाद है। यहाँ से ही लोग तरबियत याफ्ता होकर जो है वो कौमी सतह की जो सियासत है उसमें वो हिस्सा लेते हैं। तो हमारे यहाँ जो ये बलदियाती इलेक्शन हो रहे हैं इसका पहला मरहला था कागजात नामजदगी जमा करवाने का, उसके बाद इसकी जांच पड़ताल थी और इसके बाद अपीलों के लिए 1-2 दिन है जिनके छोटे मोटे एतराज़ात हैं वो अपने एतराज़ात दूर करवा के अपनी जो दरख्वास्त है नामजदगी है वो मंजूर करवा सकते हैं। इसके बाद जमातों का आपस में आ जाएगा कि उम्मीदवारान को बैठने बिठाने का मरहला आ जाएगा। कोई कहेगा मैंने 5,000 खर्चा किया, 10,000 खर्चा किया और कोई कहेगा कि मैंने गाड़ियाँ लाई थी, लोगों को खाना खिलाया, मेरा 50,000 खर्चा हो गया, लाख हो गया। तो फिर वो आपस में डील्स हो जाएंगी और जो कमज़ोर उम्मीदवार हैं, जो मजबूत उम्मीदवार वो उनकी हिमायत दूसरे लफ्ज़ों में वो ख़रीद लेंगे। तो जो कागजात नामजदगी का मरहला था वो बड़ा जो हमारे नए उम्मीदवारान थे ज़ाहिर उन्हें कोई अवेयरनेस नहीं थी तो वो बड़ा मुश्किल मरहला था उनके लिए। एक तो फॉर्म फिलिंग एक सबसे बड़ा मसला बना रहा। इलेक्शन कमीशन ने 3 सफ़ों वाला फॉर्म तो दिया था लेकिन ये पता नहीं कब का उठा के उन्होंने फ़ोटो कापियाँ करके दे दिया। हमारे यहाँ जो अंग्रेज़ी समझने वाले हैं उनकी तादाद तो सबको पता है कि कितने लोग हैं जो अंग्रेज़ी समझते हैं और ये हो रहे भी ये इलेक्शन लोकल बॉडीज़ के हैं, बुनियादी इलेक्शन हो रहे हैं लेकिन उसका फॉर्म इंग्लिश में होने की मुझे वजह समझ नहीं आई क्योंकि अक्सरियत जो थी उम्मीदवारान की वो कंफ्यूज थे और फॉर्म भी बहुत ही कंफ्यूजिंग था। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का आप फॉर्म फिल करें तो उसमें पहले जो उम्मीदवार होता है, जो ख्वाहिशमंद होता है, दरख्वास्त दहिंदा होता है, उसकी डिटेल्स मांगी जाती हैं। अगर कोई रेफरेंसेस दरकार होते हैं तो वो आखिरी सफ़े पे होते हैं कि आप 2 या 3 या जितने भी हर ऑर्गेनाइजेशन का अपना अपना सिस्टम है वो रेफरेंस लेटर मांगते हैं। जबकि इधर जो रेफरेंसेस थे वो प्रपोजर और सेकेंडर जो था वो पहले सफ़े पे था, लिहाजा बहुत सारे उन्होंने फॉर्म आपने ऐसे गलत फिल किए। उसमें यही था प्रपोजर का पहले वो उसने ही लिखना था ऊपर के BD इलेक्शन 2022, ये भी नहीं लिखने की तकलीफ़ गवारा की इलेक्शन कमीशन ने। उसके बाद फिर उसने लिखना था कि मैं फ़लाँ बंदे की नाम तजवीज़ करता हूँ कि ये इलेक्शन लड़े और फ़लाँ वार्ड और यूनियन काउंसिल और फिर उसने साइन करने थे। फिर उसी सफ़े पे नीचे ये था कि सेकेंडर वो भी समझ ले कि हमायत करने वाला था उसकी, तो उसने भी ऐसी ही डिटेल्स लिखनी थी। तो जो उम्मीदवार का जो था वो सफ़ा नंबर 2 पे था, फिर उम्मीदवार वहाँ अपनी डिटेल्स लिखता था, फिर अपने सिग्नेचर करते था और फिर आगे जो था वो रिटर्निंग ऑफिसर ने फिलअप करना था। और इस सारी तकलीफ दे सूरत हाल और परेशान कन सूरत हाल को और जो कशीदा माहौल था वो टेंस माहौल था जब रिटर्निंग ऑफिसर के पास गए तो उन्होंने अपनी स्माइल के साथ लोगों के साथ हंसी मजाक भी किया और जो
کاغذات تھے ان کو دیکھا بھی، اور سیلفیوں کی بھرپور انہوں نے اجازت دی ہر امیدوار نے، کیونکہ اس دن وہ اچھے کپڑے پہن کے آیا تھا، اس کی زندگی کا یہ سب سے اہم مرحلہ تھا، تو انہوں نے تصویروں کی جو ہے وہ کھلی اجازت دی، سب نے تصویریں کھل کے بنوائیں اور ہنسی اسمائل کے ساتھ انہوں نے اپنی درخواستیں ادھر ان کے حوالے کی۔ پھر جو دوسرا مرحلہ تھا ان درخواستوں کی جانچ پڑتال کا، تو اس میں زیادہ تر امیدواران جن کی درخواستیں مسترد ہوئیں وہ یہی تھا، ان کی ایج کیلکولیشن جو تھی وہ غلط تھی، کسی کی 1 ماہ کم بنتی تھی، کسی کی جو 10 دن یا 20 دن، تو وہ جو لوگ تھے انہیں بیسٹ وشز کے ساتھ ان کی درخواست مسترد کر دی گئی اور ان کی جو فیس جو تھی وہ قومی خزانے میں چلی گئی۔ پھر وہ امیدوار تھے جن کی اسناد جو تھیں وہ گم ہو چکی تھی، اس پہ بھی بڑے دلچسپ ریمارکس پاس کیے گئے کہ آپ لوگ اپنی سندوں کی حفاظت نہیں کر سکے تو قوم کے مستقبل کی حفاظت کیسے کر سکیں گے جب آپ ان الیکشنز میں کامیاب ہوں گے، تو ان کی درخواستیں بھی مسترد ہو گئیں۔ باقی جو اعتراضات تھے یہ اگلے 2 دن نپٹا دیے جائیں گے، اور اس کے بعد جو سیاسی جماعتوں کا مرحلہ آئے گا کہ وہ ٹکٹ جاری کریں، وہ ٹکٹ ریٹرننگ آفیسر کے پاس جمع کروائے جائیں گے اور لوگوں کو جو ہیں انتخابی نشانات الاٹ کیے جائیں گے اور یہ لوگ اپنے فیلڈ میں آ جائیں گے۔ ان الیکشنز کے بارے میں ایک جو خیال کیا جا رہا تھا کہ یہ غریبوں کے الیکشن ہوں گے، غریبوں کے لیے ہوں گے اور غریبوں کے ذریعے ہوں گے، لیکن جب کاغذات نامزدگی جمع کروانے کی باری آئی تو وہی سرمایہ دار، پیسے والے، بڑی گاڑیوں والے اور تگڑے جو بینک بیلنس والے تھے وہ ان کی اچھی خاصی تعداد تھی، اور لگ بھی یہی رہا ہے کہ وہی پیسہ پھینک تماشا دیکھ والا معاملہ ہوگا، وہی پارٹیوں کے ٹکٹ بھی لے اڑیں گے اور ہو سکتا ہے وہ الیکشن بھی جیت جائیں۔ لیکن جو ہمارے امیدواران جو گاڑی افورڈ نہیں کر سکتے موٹر بائک پہ جا کے ووٹ مانگیں گے، اور ان کے ذہن میں یہ بھی ہے کہ لوگ آج کل مٹیریلسٹک ہو گئے ہیں، وہ بڑی گاڑی والے کے ہاتھوں لوٹنا پسند کرتے ہیں، جبکہ ہو سکتا ہے موٹر سائیکل والا ان کی صحیح مدد بھی کر سکے، ان کے مسائل حل بھی کر سکے، اس کی طرف وہ توجہ نہ کرے۔ لیکن پھر بھی اس الیکشن میں نوجوانوں کو ہر 2 صورت میں حصہ لینا چاہیے، انہیں دل چھوٹا نہیں کرنا چاہیے، اس پروسیس سے گزریں، ان میں لیڈرشپ کوالٹیز آئیں گی، مینجمنٹ آئے گی اور اس الیکشن پروسیس کو سمجھنے کا بھی پتہ چلے گا۔ الیکشنز پر بہت سارے لوگوں نے دلچسپ جو ہیں وہ تبصرے بھی کیے ہیں۔ ہمارے عزیز ایک چودھری ثاقب خادم نے بھی پوسٹ لگائی کہ ان کا کہنا تھا کہ ان الیکشنز میں 2 امیدواران ایسے بھی ہیں جنہوں نے اپنے پوسٹرز پہ لکھا ہے کہ بے داغ ماضی، لیکن انہوں نے ثاقب خادم کی کمیٹی بھی کھائی ہوئی ہے۔ کمیٹیوں کا بڑا ایک سلسلہ چلا تھا کہ موٹر سائیکل دیتے تھے 3000 روپے یا 4000 یا 5000 روپے وہ منتھلی جمع کرتے تھے۔ اس کے علاوہ ایک جگہ ہم بیٹھے تھے تو ہم نے کہا کہ بھرپور نوجوانوں نے آ کے حصہ لیا، کاغذات نامزدگی جمع کروائے، تو اس پہ ایک بندے نے جملہ کسا کہ نوجوانوں نے بھی کوئی کسر نہیں چھوڑی اور باہر جو ڈھول والا تھا اس نے بھی کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ عوام کس کو ووٹ دیتے ہیں۔ پھر بھی ان باتوں پہ مت جائیے گا، بھرپور حصہ لیجئے ان الیکشنز میں، اس پروسیس کا حصہ بنیے، اور تبھی جا کر کوئی حالات، گھر بیٹھے رہیں گے، بولیں گے نہیں، خاموش رہیں گے تو پھر وہی سلسلہ چلتا رہے گا جو گزشتہ 75 سالوں سے چل رہا ہے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔